अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज में खुशामदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार ने पाकिस्तान किडनी लीवर इंस्टीट्यूट में भारी तनख्वाहों का अज़ खुद नोटिस ले लिया। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में मुख्तलिफ केसेस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने पाकिस्तान किडनी लीवर इंस्टीट्यूट में भारी तनख्वाहों का अज़ खुद नोटिस लेते हुए PKLI के बजट और भर्ती किए गए डॉक्टर्स और अमले की तफसीलात पेश करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने PKLIA में मुलाजमीन के सर्विस स्ट्रक्चर की तफसीलात भी तलब कर ली, जबकि चीफ जस्टिस ने कहा आज शाम तक तमाम तर तफसीलात मेरे घर पर फ्राहम की जाएं। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत के नोटिस में आया है कि 15-15 लाख रुपए पर डॉक्टरों को भर्ती किया गया। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि PLI का सरबराह कौन है। कमरे अदालत में मौजूद चीफ सेक्रेटरी ने अदालत को बताया कि डॉक्टर सईद अख्तर PKLI के सरबराह हैं, वो उम्रे की अदायगी के लिए गए हुए हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि सुना है डॉक्टर सईद की एहलिया भी PKLI में तैनात की गई हैं। अदालत को तमाम तर तफसीलात फराहम की जाएं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने पुलिस अफसर की सिफारिश करने पर अपने दामाद खालिद रहमान को अदालत तलब करके सरजनिश की। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने DIG गुलाम महमूद डोगर के बच्चों के हवालगी केस की समाअत की। इस मौके पर जस्टिस मियां साकिब निसार ने DIG गुलाम महमूद डोगर की जानिब से अपने दामाद के जरिए सिफारिश कराने पर शदीद बरहमी का इजहार किया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि किसने आपको मशवरा दिया कि मेरे फैमिली मेंबर से सिफारिश कराई जा सकती है, आपकी जुर्रत कैसे हुई मेरे दामाद से मुझे सिफारिश कराने की। जस्टिस मियां साकिब निसार ने DIG गुलाम महमूद डोगर को मुखातिब करते हुए कहा कि आपने कैसे सोच लिया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कोई सिफारिश करेगा। मैं जहाद कर रहा हूं और आप मुझे सिफारिश करा रहे हैं। इस मौके पर DIG गुलाम महमूद डोगर ने कहा कि मैं अदालत से गैर मशरूत मुआफ़ी मांगता हूं, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि वो ज़राए बताएं जिसने आपको मुझे सिफारिश कराने का मशवरा दिया। अदालत के तलब करने पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान के दामाद खालिद रहमान पेश हुए, जिस पर बंद कमरा समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने उनकी सरजनिश की। चीफ जस्टिस ने अपने दामाद से इस्तफसार किया कि बताएं आपको किसने सिफारिश का कहा, आप मेरे बेटे घर पर होंगे। यहाँ चीफ जस्टिस पाकिस्तान के सामने मौजूद हैं। दामाद खालिद रहमान ने बताया कि मुझे DIG गुलाम महमूद डोगर ने सिफारिश की थी, जिनका कहना था कि उनके बेटों और साबिक अहलिया का नाम ECL में रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान से गैर मशरूत मुआफ़ी मांगता हूँ, जिस पर चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने कहा कि इस केस की मजीद समाअत चैम्बर में होगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने विफाकी दारुल हुकूमत की खुसूसी अदालत में साबिक सदर और साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ ज़ेरे समाअत संगीन गद्दारी केस का फैसला जल्द सुनाने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। वकील मोहम्मद अकरम शेख ने विफाकी हुकूमत की जानिब से एक दरख्वास्त जमा कराई, जिसमें साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को फरीक बनाया गया। दरख्वास्त में लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस यावर अली की सरबराही में 3 जजेस पर मुश्तमिल बेंच से इस्तदा की गई कि संगीन गद्दारी केस में जारी ट्रायल का फैसला बगैर किसी ताखीर के सुना दिया जाए। दरख्वास्त गुजार का कहना था कि साबिक आमिर गद्दारी केस के ट्रायल से बचने के लिए बैरून मुल्क जाने में कामयाब हो गए, जिससे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की साख को नुकसान पहुंच रहा है। मोहम्मद अकरम शेख के जरिए जमा कराई गई इस दरख्वास्त में कहा गया है कि अब वाकयात सबके सामने आ चुके हैं और साबिक आमिर ने बैरून मुल्क जाकर मीडिया को वाज़ेह तौर पर बताया कि वो अपने इदारे की मदद से मुल्क से बाहर आने में कामयाब हुए थे। ताहम ऐसे बयान की वजह से मुसल्लह अफवाज और उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड राहील शरीफ का किरदार सवालिया निशान बन गया है। विफाकी हुकूमत की जानिब से जमा करवाई गई इस दरख्वास्त में कहा गया है कि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ जानबूझकर संगीन गद्दारी केस के ट्रायल में पेश नहीं हो रहे। दरख्वास्त के मुताबिक खुसूसी अदालत ने 13 दिसंबर 2013 को जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ विफाकी हुकूमत ने वजारत दाखिला के जरिए संगीन गद्दारी केस की दरख्वास्त दायर की थी, जिसे काबिल समाअत करार देते हुए अदालत ने साबिक सदर को 24 दिसंबर को तलब किया था। दरख्वास्त में बताया गया कि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ अदालत में पेश नहीं हुए, जिसके बाद अदालत ने 18 फरवरी 2014 को उनके काबिल जमानत गिरफ्तारी के वारंट जारी कर दिए थे। दरख्वास्त के मुताबिक साबिक सदर पर 31 मार्च 2014 को फर्द जुर्म आयद कर दी गई थी, ताहम उन्होंने सेहत जुर्म से इनकार किया था। बाद अज़ां 17 जून से इस्तगासा ने अपने शवाहिद पेश करना शुरू किए, जो 18 सितंबर को इख्तिताम पसीर हुए। दरख्वास्त में कहा गया कि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को पाकिस्तान में आर्म्ड फोर्सेज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में रखा गया था और बताया गया था कि वो दिल के आर्जे में मुब्तला हैं, जो उनके लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है, और इस मामले के बाद ही उन्हें बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी गई थी। ताहम पाकिस्तान से बाहर जाने के बाद उनके ऐसे किसी इलाज की इत्तलाआत मौसूल नहीं हुई। मुस्लिम लीग नून का अहम इजलास जाती उमरा में हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने भी शिरकत की। नून लीग के इंतहाई अहम इजलास की सदारत पार्टी कायद नवाज शरीफ ने की, जबकि मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ और दीगर भी इजलास में शरीक थे। इजलास में मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल और पार्टी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि इजलास में आइंदा आम इंतखाबात और अवाम राब्ता मुहिम पर भी गौर किया गया।
چیف جسٹس پاکستان نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں خاتون کی شکایت پر فراڈ کیس میں سابق منگیتر کو کمرہ عدالت میں گرفتار کرا دیا۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس ثاقب نثار نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں سابق منگیتر کی جانب سے خاتون کے ساتھ 1.5 کروڑ روپے کے فراڈ کیس کی سماعت کی۔ سماعت کے دوران متاثرہ خاتون ذل ہما نے موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ سابق منگیتر نے فراڈ سے اس سے 50 لاکھ روپے اور پراپرٹی ہتھیا لی اور اب رقم واپس کرنے کے بجائے دھمکیاں دے رہا ہے۔ اس پر چیف جسٹس نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کیا بدماشی ہے کہ بچیوں کے ساتھ فراڈ کیا جائے، مذاق بنا رکھا ہے، فراڈ کر کے کبھی ہائی کورٹ آ گئے کبھی سپریم کورٹ، اسے گرفتار کرواتے ہیں، آدھے گھنٹے میں سچ بتا دے گا۔ اس کے ساتھ ہی چیف جسٹس نے CIA اور FIA کو 2 ہفتوں میں انکوائری رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیتے ہوئے سابق منگیتر کو گرفتار کرا دیا۔ میئر کراچی بھی وفاقی حکومت کے پیش کردہ بجٹ پر پھٹ پڑے۔ وسیم اختر کا کہنا ہے کہ وفاقی بجٹ میں نظر انداز کر کے کراچی کا حق مارا گیا ہے اور محروم رکھا گیا ہے۔ میئر کراچی وسیم اختر نے گارڈن ویسٹ میں ترقیاتی کاموں کے جائزے کے موقع پر نئے مالی سال کے لیے پیش کردہ بجٹ پر وفاقی حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ وسیم اختر کا کہنا تھا کہ وفاقی بجٹ میں کراچی کے لیے کوئی اسکیم نہیں رکھی گئی۔ KMC کی تجاویز کو بجٹ میں شامل نہ کر کے کراچی کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کراچی کے بے شمار مسائل ہیں جنہیں ہم حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار نے قومی احتساب بیورو کو انکوائریز کے درمیان سرکاری افسران کو ہراساں کرنے پر تنبیہ کرتے ہوئے نیب پنجاب کے ڈائریکٹر جنرل سلیم شہزاد سے کہا کہ ہم کسی بھی افسر کی ذلت برداشت نہیں کریں گے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب TV کی اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے سامنے نیب کے ڈائریکٹر جنرل کے علاوہ استغاثہ جنرل سید اصغر حیدر صوبے میں عوامی کمپنیوں سمیت مختلف کیسز کی ابتدائی تحقیقات لے کر پیش ہوئے تھے۔ ڈائریکٹر جنرل عدالت کو عوامی کمپنیوں کی تحقیقات کے حوالے سے ادارے کی پیش رفت پر پرجوش انداز میں بتا رہے تھے کہ جسٹس عمر عطا بندیال نے انہیں یاد دلایا کہ ان کے اختیارات قانون کے اندر ہیں اور وہ قانون کے مطابق کارروائی کرنے کے پابند ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو صرف الزامات کی حد تک تحقیقات کرنی چاہیے۔ DG نے یقین دہانی کرائی کہ تمام کارروائیاں قانون کے مطابق ہو رہی ہیں اور نیب کے دفتر آنے والے افسران کو ایئر کنڈیشن کمرے میں رکھا جاتا ہے اور انہیں چائے، کافی، منرل واٹر بھی پیش کی جاتی ہے۔ اس بات پر پنجاب کے چیف سیکرٹری زاہد سعید کا کہنا تھا کہ وہ نیب کی جانب سے ان کے دفتر جانے والے افسران کے ساتھ کس طرح کا رویہ رکھا جاتا ہے یہ راز افشا نہیں کرنا چاہتے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان افراد کو پورا دن استقبالیہ پر انتظار کرایا جاتا ہے۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے ڈائریکٹر جنرل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر انکوائری کے دوران تحقیق کاروں کی جانب سے کسی بھی سرکاری افسر کو ہراساں یا اس کی تذلیل کی گئی تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ قبل ازیں ڈائریکٹر جنرل نے عدالت سے شکایت کی تھی کہ کمپنیوں کی جانب سے نیب کو درکار ریکارڈ فراہم نہیں کیا جا رہا، تاہم چیف سیکرٹری کا کہنا تھا کہ ابتدائی طور پر نیب کو درکار تمام ریکارڈ انہیں دیا جا چکا ہے۔ چیف جسٹس نے نیب کے ڈائریکٹر جنرل کو ہدایت کی کہ وہ نیب کو درکار تمام ریکارڈ کے حوالے سے عدالت کو بتائیں، بصورت دیگر عدالت چیف سیکرٹری کے ذریعے خود اسے حاصل کر لے گی۔ علاوہ ازیں DG نے عدالت کو بتایا کہ انکوائریز کو 30 جون تک مکمل کر لیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان نے الزام عائد کیا ہے کہ قومی اسمبلی میں مالی سال 2018-19 کے بجٹ اجلاس کے دوران مسلم لیگ نون کے اراکین کی جانب سے ان کی جماعت کے رہنما مراد سعید کو گالیاں دی گئیں، لہٰذا ان کا اس پر رد عمل بالکل درست تھا۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب TV کی یہ رپورٹ۔ علی محمد خان کا کہنا تھا کہ کوئی بھی غیرت مند شخص اس طرح کی زبان برداشت نہیں کر سکتا جو مراد سعید کے لیے استعمال کی گئی، اور ان کی جگہ وہ خود بھی ہوتے تو ایسا ہی کرتے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اسمبلی میں گالیاں سننے نہیں آتے اور ہم صرف ایک غیر متعلقہ شخص کو وزیر خزانہ بنانے پر پرامن احتجاج ریکارڈ کروا رہے تھے، جو اپوزیشن کا قانونی اور آئینی حق ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے کیونکہ ایوان میں ایسے الفاظ کا استعمال کیا جانا بہت ہی غیر مناسب عمل ہے۔ PTI رہنما کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف ووٹ کو عزت دو کی بات کرتے ہیں، مگر اصل میں ان کی جماعت میں اپنے لوگوں کو عزت دی جاتی ہے، اور اس کی واضح مثال ایک منتخب وزیر رانا افضل کی جگہ مفتاح اسماعیل جیسے غیر منتخب رکن اسمبلی سے بجٹ پیش کروایا جانا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بجٹ پیش کرنے کا حق رانا افضل کا تھا کیونکہ انہوں نے 5 سال اس وزارت کے لیے کام کیا ہے، مگر بدقسمتی سے ایک محنتی شخص کو نظر انداز کیا گیا۔ خیال رہے کہ مفتاح اسماعیل کو بجٹ اجلاس سے چند گھنٹے قبل وزیر خزانہ مقرر کیے جانے پر قومی اسمبلی میں بجٹ تقریر سے قبل اپوزیشن جماعتوں کا سخت رد عمل سامنے آیا تھا، اور اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے تمام جماعتوں کی جانب سے اجلاس کا بائیکاٹ کرنے کا اعلان کیا۔ تاہم بجٹ تقریر کے دوران صورتحال اس وقت کشیدہ ہوئی جب اپوزیشن اراکین نے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی جانب بڑھنے کی کوشش کی تاکہ انہیں بجٹ پیش کرنے سے روک سکیں۔
लेकिन रुकन असम्बली आबिद शेर अली की क़यादत में लीगी अरकान ने वज़ीर ख़जाना के गिर्द हिफाजती दायरा बनाकर अपोजिशन अरकान की पेशकदमी रोक दी। इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन असम्बली मुराद सईद और आबिद शेर अली के दरमियान तल्ख कलामी भी हुई, जिस पर PTI के रुकन असम्बली शहरियार आफरीदी से हाथ छुड़ाकर एक मरतबा फिर मुस्लिम लीग नून अरकान की जानिब बढ़े, लेकिन सीट पर बैठे आरिफ अलवी ने उन्हें पकड़ लिया और अली मोहम्मद खान और शहरियार आफरीदी उन्हें वापस नशिस्त पर ले गए। बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन के अरकान एहतजाज करते रहे और मुराद सईद समेत दीगर अरकान असम्बली ने मिफ्ताह इस्माइल के डाइस के सामने बजट की कॉपियां फाड़ दी। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के छठे और आखिरी बजट से चंद घंटे कबल मुशीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल ने वफाकी वजीर खजाना का हल्फ उठाया था। नए वफाकी वजीर खजाना के पास कौमी असम्बली या सेनेट में कोई निशस्त नहीं है, ताहम उन्हें वफाकी वजीर का ओहदा आइन के आर्टिकल 91 की शीख 9 के तहत दिया गया। इस कानून के मुताबिक हुकूमत को इख्तियार हासिल है कि वो किसी भी रुकन असम्बली बनने के अहल शख्स को 6 माह के लिए वजारत का ओहदा दे सकती है, ताहम 6 माह के बाद उन्हें अपने ओहदे को बरकरार रखने के लिए इंतखाबात लड़कर कौमी असम्बली या सेनेट की निशस्त लेनी होगी। साबिक वजीर खजाना इसहाक डार को आमदन से जायद असासे बनाने से मुतालिक रेफरेंस का सामना है और अपोजिशन के दबाव पर वो मुल्क से बाहर चले गए थे और ताहाल वापस नहीं आए। 17 नवंबर को आला हुकूमती सतह पर वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार को उनके ओहदे से तब्दील किए जाने का फैसला कर लिया गया था। इसहाक डार की जानिब से 22 नवंबर 2017 को वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी को रुखसत की दरख्वास्त दी गई थी, जिसे मंजूर कर लिया गया। रुखसत मंजूर होने के साथ साथ उनसे वजारत खजाना की जिम्मेदारियां भी वापस ले ली गई थी, जिसके बाद वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने वजारत खजाना और इक्तिसादी उमूर का इजाफी चार्ज ले लिया था। इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन ने तस्दीक की है कि अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफीर हुसैन हक्कानी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी नहीं किए गए। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। इंटरपोल की जानिब से जारी मरासले में वाज़िया किया गया है कि इंटरपोल तस्दीक करती है कि हुसैन हक्कानी के खिलाफ इंटरपोल ने ब्लू नोटिस जारी नहीं किया और इस हवाले से उनके डेटाबेस में कोई मालूमात भी मौजूद नहीं। हुसैन हक्कानी के मुताबिक मीडिया पर गिरफ्तारी वारंट जारी होने से मुतल्लिक इत्तलाहात के बाद उनके वकील ने इंटरपोल से राब्ता किया था, जिसके बाद उन्होंने मरासला इरसाल किया जिसमें मीडिया रिपोर्ट को मनगढ़ंत करार दे दिया गया। ख्याल रहे कि 15 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने मेमोगेट स्कैंडल की समाअत के दौरान अदालत ने साबिक सफीर हुसैन हक्कानी के वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। मेमोगेट स्कैंडल 2011 में उस वक्त सामने आया था जब पाकिस्तानी नजाद अमरीकी बिजनेसमैन मंसूर एजाज ने यह दावा किया था कि उन्हें हुसैन हक्कानी की जानिब से एक पैगाम मसूल हुआ, जिसमें उन्होंने एक खुफिया मेमो उस वक्त के अमरीकी एडमिरल माइक मोलन तक पहुँचाने का कहा। ये इल्जाम आयद किया जाता है कि एबटाबाद में उसामा बिन लादेन की हिलाकत के लिए किए गए अमरीकी ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान में मुमकिन फौजी बगावत को महदूद करने के सिलसिले में हुसैन हक्कानी ने वाशिंगटन की मदद हासिल करने के लिए एक पुरस्कार मेमो भेजा था। इस स्कैंडल के बाद हुसैन हक्कानी ने बतौर पाकिस्तानी सफीर अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया था और इसकी तहकीकात के लिए एक जुडिशल कमीशन तश्कील दे दिया गया था। रवां माह के आगाज में वफाकी तहकीकाती अदारे ने इस्लामाबाद में कहा था कि उन्होंने इंटरपोल से हुसैन हक्कानी की गिरफ्तारी के लिए रेट वारंट जारी करने की दरख्वास्त की है। इससे कबल भी FIA मुतअद्दिद मरतबा इंटरपोल से हुसैन हक्कानी की गिरफ्तारी के लिए दरख्वास्तें पेश कर चुकी है, जिसके जवाब में इंटरपोल ने केस से मुतल्लिक मजीद मालूमात फराहम करने की इस्तदा की, लेकिन वारंट जारी नहीं किया। दूसरी जानिब अमरीका में मुकीम हुसैन हक्कानी ने दावा किया कि उनके खिलाफ तमाम मुकदमात सियासी हैं, जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। इसी सबब इंटरपोल ने FIA की दरख्वास्त पर कोई जवाब नहीं दिया। बलोचिस्तान का आइंदा माली साल 2018-19 का सूबाई बजट 8 मई को पेश किया जाएगा। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। आइंदा माली साल के बजट के हुजम का तखमीना 350 अरब रुपए से जायद होगा, जिसके लिए तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल हो गयी। सूबे का बजट पहली बार खातून मुशीर खजाना डॉक्टर रुकैया सईद हाशमी पेश करेंगी, जिनका कहना है कि उनकी कोशिश है कि मखलूत हुकूमत का हिस्सा होते हुए मुआशरे के तमाम तबकों, ताजिरों, जमींदारों, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स से लेकर रेढ़ीबानों तक को बजट में शामिल किया जाए। जराये के मुताबिक नए साल का बजट भी खसारे का ही होगा। खसारा लगभग 50 अरब रुपए तक होने का इम्कान है, जिसे अखराजात में कमी और सादगी समेत मुख्तलिफ इक़दामात के जरिए पूरा करने की कोशिश की जाएगी। बजट की तैयारियों के हवाले से मुतल्लिका महकमों के ज़ेरे एहतमाम गुज़िश्ता हफ्ते प्री बजट मुशावरती वर्कशॉप का भी एहतमाम किया गया, जिसमें मुतल्लिका सूबाई हुकाम के अलावा सिविल सोसाइटी और माहिरीन मनसूबाबंदी और खजाना ने भी शिरकत की। बजट के हवाले से डॉक्टर रुकैया सईद हाशमी ने मीडिया को बताया कि बजट के लिए मखलूत हुकूमत में शामिल अरकान से मुशावरत की जा रही है और इस सिलसिले में सूबे के मुख्तलिफ तबकों के अफराद से भी मुशावरत की गई है। डॉक्टर रुकैया सईद के मुताबिक बजट में तरक्याती प्रोग्राम का हुजम 90 अरब रुपए तक होने का इम्कान है, जबकि माली साल 2017-18 के बजट का तरक्याती प्रोग्राम तकरीबन 86 अरब रुपए पर मुश्तमिल था। मुशीर खजाना का कहना था कि आइंदा साल का बजट टैक्स फ्री होगा और इसमें कोई नया टैक्स आयद नहीं किया जा रहा। बजट में पहले की तरह तालीम, सेहत और अमन व अमान को ज्यादा तरजीह दी जाएगी।
ڈاکٹر رقیہ سعید کا کہنا ہے کہ کوشش کی گئی ہے کہ بجٹ میں اجتماعی نوعیت کی اسکیموں کو ہی شامل کیا جائے اور انفرادی اسکیموں کو بجٹ میں شامل نہ کیا جائے۔ مشیر خزانہ ڈاکٹر رقیہ سعید ہاشمی نے یہ بھی بتایا کہ رواں سال کے ترقیاتی بجٹ کے حوالے سے بیشتر رقم جاری کی جا چکی ہے۔ دوسری جانب سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق صوبائی حکومت کو بجٹ پیش کرنے اور منظور کروانے کے حوالے سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایسا اس لیے ہے کہ ایوان میں حکومتی اراکین کی تعداد کم جبکہ حزب اختلاف کے اراکین کی تعداد زیادہ ہو گئی ہے، لیکن مشیر خزانہ پر امید ہیں کہ اس سے حکومت کو کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ بلوچستان اسمبلی میں اس سے پہلے نواب اکبر بگٹی کے دور میں بھی یہی صورتحال تھی۔ دوسری جانب صوبے میں عام افراد کی بجٹ سے کافی امیدیں ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت بجٹ پیش کر رہی ہے، بہت اچھی بات ہے، مگر اس کے اثرات عام افراد تک پہنچنے چاہیے۔ بجٹ صرف اعداد و شمار کا ہیر پھیر نہیں ہونا چاہیے۔ عوام نے مطالبہ کیا ہے کہ صحت، تعلیم اور امن و امان کے علاوہ مختلف سماجی شعبوں کے لیے مختص کی گئی بھاری رقوم واقعتاً عوام کی فلاح و بہبود اور صوبے کی ترقی پر خرچ ہونی چاہیے، نہ کہ ترقیاتی منصوبے اور اسکیمیں صرف کاغذوں تک محدود رہیں۔ پاک بحریہ نے کھلے سمندر میں پھنسی بھارتی کشتی کو بچا لیا۔ بھارتی ماہی گیروں نے پاک بحریہ کی امدادی کارروائیوں سے خوش ہو کر پاکستان زندہ باد کے نعرے بلند کر دیے۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق بھارتی ماہی گیروں کی کشتی ایس ٹی مارس انجن میں خرابی کے باعث کھلے سمندر میں مشکلات کا شکار تھی، تاہم ان کی مدد کو کوئی نہیں پہنچا۔ کشتی میں سوار 12 افراد بھوک پیاس سے نڈھال مدد کے طلبگار تھے۔ پاک بحریہ کے جہاز عالمگیر نے انسانی ہمدردی کے تحت بھارتی ماہی گیروں کی مدد کی۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق پی این ایس عالمگیر کی ٹیکنیکل ٹیم نے بھارتی کشتی کے انجن کی فنی خرابی کو دور کیا، جبکہ ماہی گیروں کو اشیاء خوردونوش کے ساتھ طبی امداد بھی فراہم کی، جس پر بھارتی ماہی گیروں نے اظہار تشکر کے طور پر کھلے سمندر میں پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پاک بحریہ انسانی مدد کے آپریشن سر انجام دہی میں بھی پیش رہتی ہے، اور یہ آپریشن اس بات کا بھی غماز ہے کہ پاکستان علاقائی امن کا خواہاں ہے۔ پاکستان نے اپنے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کو دوبارہ 11 ارب ڈالر سے بڑھانے کے لیے چین سے مزید 1 ارب ڈالر قرض حاصل کر لیا۔ وزیر خزانہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل نے پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس میں کہا کہ پاکستان نے چین سے 1 ارب ڈالر مالی معاونت حاصل کی ہے، لیکن انہوں نے امداد فراہم کرنے والے چینی ادارے کا نام نہیں بتایا۔ تاہم وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق چائنا ڈیولپمنٹ بینک نے 1.5 ارب کی امداد میں سے 1 ارب ڈالر فراہم کیے ہیں۔ نظر ثانی شدہ تخمینے میں پاکستان نے صرف چین کے قومی اداروں کو 2 ارب ڈالر کو بجٹ میں شامل کیا، جن میں 1.5 ارب ڈالر چائنا ڈیولپمنٹ بینک اور 50 کروڑ ڈالر انڈسٹریل اینڈ کمرشل بینک آف چائنا سے شامل ہیں۔ نئے قرض کے اجرا کے بعد چین کے مالیاتی ادارے اب تک پاکستان کو مشکلات سے نکلنے کے لیے 2 ارب 20 کروڑ ڈالر فراہم کر چکے ہیں۔ نو منتخب امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو مشرق وسطی کے 3 روزہ دورے کے پہلے مرحلے میں سعودی عرب پہنچ گئے ہیں۔ بین الاقوامی خبر رساں ایجنسی کے مطابق امریکہ کے نو منتخب وزیر خارجہ مائک پومپیو سعودی عرب کے دورے پر ریاض پہنچ گئے، جہاں ہم منصب عادل الجبیر نے ان کا استقبال کیا۔ مائک پومپیو کو ایئرپورٹ کے لاؤنج پر سعودی عرب کا روایتی قہوہ پیش کیا گیا۔ بعد ازاں امریکی وزیر خارجہ نے اپنے سعودی ہم منصب سے باضابطہ طور پر اہم ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان مشرق وسطی بالخصوص یمن اور شام کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق بھی گفت و شنید ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے شمالی کوریا اور جنوبی کوریا کے سربراہان کی ملاقات کو مشترک قرار دیتے ہوئے اس اہم مسئلے پر بھی گفتگو کی۔ طالبان جنگجوؤں نے شمالی افغانستان میں ضلعی سینٹر پر قبضہ کر لیا، جبکہ ہلمند کے جنوبی صوبے میں آرمی بیس پر بم حملے میں 5 افراد ہلاک ہو گئے۔ صوبائی کونسل کے رکن سید اسد اللہ سعادت کا کہنا تھا کہ جنگجوؤں نے قندوز صوبے کے ضلع قلعہ زل کے علاقے افتاپا میں گورنر ہاؤس اور پولیس ہیڈ کوارٹر پر قبضہ کیا، جبکہ افغان فورسز کی جانب سے انہیں نکالنے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ طالبان کے مرکزی ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا تھا کہ جنگجوؤں نے قندوز شہر کے شمال میں واقع قلعہ زل کے علاقے میں پولیس ہیڈ کوارٹر، 10 سیکیورٹی چیک پوسٹ اور مارکیٹ پر قبضہ کر لیا ہے۔ ملک کے دوسرے کونے ہلمند میں صوبائی گورنر کے دفتر کی جانب سے جاری بیان کے مطابق باغیوں نے نادے علی ضلع میں واقع فوجی بیس پر گاڑی بم حملہ کیا، جس میں 4 شہری اور 1 فوجی اہلکار ہلاک ہو گیا۔ یوتھ اولمپکس ایشین کوالیفائرز میں پاکستان نے کمزور ہانگ کانگ پر ہاتھ صاف کرتے ہوئے 5ویں پوزیشن کی امید برقرار رکھی۔ ایونٹ کے کوالیفیکیشن میچ میں گرین شرٹس نے 10-1 سے کامیابی حاصل کر لی۔ یوتھ اولمپکس ایشین کوالیفائرز کے مقابلے تھائی لینڈ کے دارالحکومت بینکاک میں جاری ہیں۔ گزشتہ روز ایونٹ کے سیمی فائنل سمیت کوالیفیکیشن میچز کا فیصلہ ہوا۔ پاکستان ہاکی ٹیم نے میگا ایونٹ سے آؤٹ ہونے کا سارا غصہ کمزور حریف ہانگ کانگ پر نکالتے ہوئے 1 کے مقابلے میں 10 گول سے کامیابی سمیٹ لی۔ پاکستانی ٹیم نے میچ کے آغاز میں ہی جارحانہ انداز اپنایا اور وقفے سے گولز کرنے کا سلسلہ جاری رکھا۔ گرین شرٹس کی جانب سے کپتان محمد وقاص اور مرتضی یعقوب نے کھل کر صلاحیتوں کا اظہار کیا۔
اور 3 بار گیند کو جال کے اندر پہنچا کر ٹیم کی فتح آسان بنا دی۔ محسن خان نے 2 جبکہ حماد انجم اور ذوالقرنین نے 1 گول کیا۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم فاٹا، گلگت بلتستان اور مالاکنڈ ڈویژن کے چند مقامات پر ہلکی بارش بھی متوقع ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.